Assalamu alaikum dear students, this is Muhammad Amin, your English language teacher, and today we are passing on to our next video lecture. In this lecture we will learn the translation of unit number 3, media and its impact. Media और इसका असर. आज के इस जदीद दौर में मीडिया इंसानी ज़िंदगियों को बहुत ज़्यादा मुतासर करता है. हम जो है अपना ज़्यादातर वक्त मीडिया से इंटरेक्शन में गुजारते हैं. मीडिया में आपकी जो है वो फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और इसके अलावा यूट्यूब और बहुत से जो न्यूज़ चैनल्स हैं वो सारे आ जाते हैं. ये हमें हमारी राय को हमवार करने में, इसके अलावा हक़ाइक़ से आगाह करने में अपना अहम किरदार अदा करते हैं. जहाँ ये मुस्बत पहलू हैं वहाँ पर ये एक मनफी पहलू इसका ये है कि ये गलत खबरें फैलाता है और ऐसे एजेंडे को भी बाज़ औक़ात प्रमोट करता है जो कि मुल्क और कौम की फ़लाह के लिए जो है वो बेहतर नहीं होता. हम ट्रांसलेशन की तरफ आते हैं. जी, मिस आयशा इज़ फेवरेट टीचर ऑफ क्लास 9th. मिस आयशा 9वीं क्लास की पसंदीदा उस्ताद हैं. द स्टूडेंट्स ईगरली अटेंड्स हर क्लास. तलबा जोश से उनकी क्लासें लेते हैं. मिस आयशा एंटर्स द क्लासरूम विद हर यूजुअल स्माइल. मिस आयशा अपनी मामूल की मुस्कुराहट के साथ क्लास में दाखिल होती हैं. ग्रीट्स द स्टूडेंट्स, तलबा को सलाम करती हैं. टेक द रोल कॉल और हाजिर रहती हैं. दिस इज़ देयर ट्यूटोरियल डे. ये उनकी बहस का दिन है. ट्यूटोरियल कहते हैं जी ऐसा दिन जिसमें एक टीचर जो है वो एक टॉपिक मखसूस करता है और तलबा के साथ उस टॉपिक पर जो है वो बहस होती है. तो ट्यूटोरियल का आप ट्यूटोरियल भी लिख सकते हैं और अतालीकी, ये उनका ट्यूटोरियल दिन है या ये उनका अतालीकी दिन है. और द स्टूडेंट्स आर ऑल गियर्ड अप. तमाम तलबा तैयार हैं. दे नो व्हाट इज़ अबाउट टू कम. वो जानते हैं क्या होने वाला है. एंड दे आर प्रिपेयर्ड फॉर इट. और वो इसके लिए तैयार हैं. शैल वी स्टार्ट. क्या हम शुरू करें? शी आस्क्ड पोलाइटली. वो शाइस्तगी से पूछती है. यस द स्टूडेंट्स नॉट. जी हाँ, तलबा सर हिलाते हैं. टीचर, उस्ताद, ओके, ठीक है. एज़ वी हैव डिसाइडेड अर्लियर. जैसा कि हमने पहले ही इस बात का फ़ैसला कर लिया था कि द टॉपिक फॉर टुडेज़ डिस्कशन इज़ रोल ऑफ मीडिया एंड इट्स इम्पैक्ट. आज के बहस का मौजू मीडिया का किरदार और इसका असर है. टू स्टार्ट विद लेट मी स्टेट क्लियरली दैट. बात शुरू करने से पहले मुझे ये वाज़ेह तौर पर बयान करने दें कि मीडिया इज़ द मोस्ट पावरफुल मोड ऑफ कम्युनिकेशन. मीडिया इबलाग का सबसे ताकतवर तरीन ज़रिया है. मीडिया इबलाग का सबसे ताकतवर तरीन ज़रिया है. इट शेयर्स न्यूज़ एंड इंफॉर्मेशन विद द पीपल. ये लोगों के साथ मालूमात और ख़बरें बांटता है. समटाइम मीडिया स्प्रेड्स फॉल्स न्यूज़. बाज़ औक़ात मीडिया गलत खबरें फैलाता है. बट जनरली इट इन्फॉर्म्स अस अबाउट द फैक्ट्स अराउंड अस. लेकिन आम तौर पर यह हमारे इर्द गिर्द से हक़ाइक़ से हमें आगाह रखता है. डू यू एग्री. क्या आप इससे इत्तफ़ाक़ करते हैं? स्टूडेंट्स, तलबा, यस डू वी डू. जी हाँ, हम इत्तफ़ाक़ करते हैं. स्टूडेंट 1, पहला तालिब इल्म. आई वुड लाइक टू ऐड अ बिट मोर टू इट. मैं इसमें कुछ इजाफ़ा करना चाहूँगा. टीचर, उस्ताद, यस श्योर. जी हाँ, यकीनन. स्टूडेंट 1, पहला तालिब इल्म. मीडिया हेल्प्स पीपल टू शेयर द नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड. मीडिया लोगों को दुनिया के इल्म बांटने में मदद करता है. देयर फीलिंग्स एंड ओपिनियंस आर एक्सप्रेस थ्रू इट. इसके ज़रिए इनके एहसासात और आरा का इजहार होता है. मीडिया अट्रैक्ट्स द अटेंशन ऑफ अ वेरी लार्ज ऑडियंस. मीडिया एक बहुत बड़े मजमे की तवज्जो हासिल करता है, बहुत बड़े सामीन की तवज्जो हासिल करता है. हैव यू नोटिस दैट द फर्स्ट थिंग वी डू सून आफ्टर एंटरिंग द हाउस इज़ टू स्विच ऑन द टेलीविज़न. क्या आपने इस बात को नोट किया है कि घर में दाखिल होने के बाद सबसे पहला काम जो हम करते हैं वो टेलीविज़न का ऑन करना है. टीचर, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट. इसके बारे में कोई शक नहीं है. स्टूडेंट 2, दूसरा तालिब इल्म. लेट मी से दैट मीडिया हैज़ बिकम अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ.
مجھے یہ کہنے دیں کہ میڈیا ہماری زندگیوں کا حصہ بن چکا ہے. اٹ ناٹ اونلی انفارمز اس بٹ آلسو انٹرٹینز اس. یہ نہ صرف ہمیں آگاہ رکھتا ہے بلکہ ہمیں تفریح بھی مہیا کرتا ہے. ٹیچر استاد ایبسولیوٹلی رائٹ، بالکل صحیح. ویل اچھا، ڈو یو ہیو اینی آئیڈیا اباؤٹ 2 میجر مینز آف کمیونیکیشن؟ کیا آپ میڈیا کے 2 ذرائع کے بارے میں کوئی تصور رکھتے ہیں، کوئی معلومات رکھتے ہیں؟ اسٹوڈنٹ 3 تیسرا طالب علم. دیر آر 2 ٹائپس آف کمیونیکیشن، 2 مینز آف کمیونیکیشن. ابلاغ کے 2 ذرائع ہیں، الیکٹرانک میڈیا اینڈ پرنٹ میڈیا. برقی میڈیا اور اشاعتی میڈیا. دی میڈیا انکلوڈ فلم، ریڈیو، ٹیلی ویژن، انٹرنیٹ، بکس، میگزینز اینڈ نیوز پیپر. میڈیا میں فلم، ریڈیو، ٹیلی ویژن، انٹرنیٹ، کتابیں، رسالے اور اخبارات شامل ہیں. اٹ پرووائڈز اس انفارمیشن ایز ویل ایز انٹرٹینمنٹ. یہ ہمیں معلومات کے ساتھ ساتھ تفریح بھی مہیا کرتا ہے. ٹیچر استاد گڈ، بہت اچھے. اٹ از تھرو میڈیا دیٹ دی ورلڈ ہیز بیکم اے گلوبل ولیج. یہ میڈیا کے ذریعے ممکن ہوا کہ دنیا ایک عالمگیر قوم بن چکی ہے. دیر از کوریج آف آل امپورٹنٹ ایونٹس آف دی ورلڈ آن ٹیلی ویژن. ٹیلی ویژن پر دنیا کے تمام اہم واقعات نشر کیے جاتے ہیں. وی کین ہیو این ایزی ایکسیس ٹو آل کائنڈز آف انفارمیشن تھرو میڈیا. ہم میڈیا کے ذریعے ہر قسم کی معلومات تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں. اسٹوڈنٹ 4 چوتھا طالب علم. کین وی سے دیٹ دی ورلڈ از جسٹ اے کلک اوے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ دنیا صرف ایک بٹن کے فاصلے پر ہے؟ ٹیچر استاد مے بی، شاید. ویل اچھا، ووڈ اینی ادر اسٹوڈنٹ لائک ٹو سے سم تھنگ آن اٹ؟ کیا کوئی دوسرا طالب علم اس پر کچھ کہنا چاہے گا؟ اسٹوڈنٹ 5 میڈم ان مائی اوپینین، میڈم میری رائے میں میڈیا پلیز اے ویری کنسٹرکٹیو رول فار سوسائٹی. میڈیا معاشرے کے لیے ایک تعمیری کردار ادا کرتا ہے. اٹ ریزز اویئرنیس اباؤٹ مینی سوشل ایشوز لائک کرپشن، ٹیررزم، ڈرگ ایڈکشن اینڈ وائلیشن آف ہیومن رائٹس. یہ بہت سے سماجی مسائل جیسا کہ بدعنوانی، دہشت گردی، نشے کی لعنت اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے متعلق آگاہی فراہم کرتا ہے. ریزز اویئرنیس، آگاہی فراہم کرتا ہے. ٹیچر یس یو آر رائٹ، جی ہاں آپ نے درست کہا. اسٹوڈنٹ 6 چھٹا طالب علم. میڈیا ہیز آلسو بیکم اے ماؤتھ پیس آف ڈاؤن ٹروڈن. میڈیا کمزور طبقے کا نمائندہ بن چکا ہے. ٹیچر یس استاد جی ہاں. ویل سیڈ، آپ نے بالکل صحیح کہا. It would not be wrong to say that media is the most vigilant institution that keeps an eye on every segment of society. یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ میڈیا سب سے چوکس ادارہ ہے جو معاشرے کے ہر حصے پر نظر رکھتا ہے. Through debates, reports and talk shows, it makes everyone responsible and accountable. یہ مباحثوں، رپورٹوں اور گفتگو کے پروگراموں کے ذریعے ہر کسی کو جواب دہ اور قابل بازپرس بناتا ہے. That is why یہی وجہ ہے کہ میڈیا ہیز بیکم این انٹیگرل پارٹ آف آور لائف. یہ میڈیا ہماری زندگیوں کا ایک لازمی حصہ بن چکا ہے. ناؤ آئی ووڈ انوائٹ ون آف یو ٹو سم اپ دی ڈسکشن. اب میں آپ میں سے کسی ایک کو گفتگو کو سمیٹنے کے لیے دعوت. اسٹوڈنٹ 1 آئی ووڈ کنکلیوڈ دی ڈسکشن بائی سیئنگ دیٹ. میں بحث کا اختتام یہ کہتے ہوئے کرنا چاہوں گا کہ میڈیا کین پلے اے پازیٹیو رول اینڈ ہیز اے کریکٹیو امپیکٹ اف اٹ ورکس اونیسٹلی. اگر یہ ایمانداری سے کام کرے تو میڈیا ایک مثبت کردار ادا کرتا ہے اور ایک اصلاحی اثر رکھتا ہے. ٹیچر گڈ کنکلوژن، اچھا نتیجہ ہے. آئی ایم ہیپی دیٹ، میں خوش ہوں کہ آل آف یو پارٹیسپیٹڈ ان دی ڈسکشن. آپ سب نے بحث میں حصہ لیا. اینڈ ہیو ایکسپریسڈ یور سیلف ویری ویل، اور اپنے آپ کو اچھی طرح بیان کیا. دی بیل رنگس، گھنٹی بجتی ہے. مس عائشہ سیز گڈ بائی ٹو دی کلاس. مس عائشہ کلاس کو خداحافظ کہتی ہیں، لیوز اور چلی جاتی ہیں. اب یہ ٹرانسلیشن آپ کی مکمل ہو گئی ہے. جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ آپ کو اس کے نوٹ جو ہیں اس میں ورڈز میننگ، کویسچن آنسر، ورڈز اینڈ ٹینس مل جائیں گے. باقی آپ نے اچھی طرح جو ہے وہ ایکسرسائز خود کر لینی ہے. شکریہ.